یہ تو ہم اور آپ ہیں جو اس بات کا تعین بھی کریں گے کہ وہ کس کی پرستش کرے گا اور کس چیز سے بیزاری کا اظہار کرے. اسے خداؤں اور آمون کے متعلق بتائیں. جب معبد جائیں تو اسے بھی اپنے ساتھ لے کر جایا کریں تاکہ وہ مصر اور آمون کے آئین و قوانین سے آشنا ہو جائے. حرکت کرو. یوزارسیف کو آراستہ کر کے میرے پاس لے آؤ. میرا تخت رواں آمادہ کریں. میں شہر جانا چاہتی ہوں. بانو زلیخا کا تخت رواں آمادہ کریں. ہمیشہ اسی طرح مرتب و آراستہ رہا کرو. آج خوبصورت اور دل نشیں ہو گئے ہو. میرا خیال ہے تم اپنے ہم عمروں سے کہیں زیادہ بڑے ہو گئے. تمہارا کیا خیال ہے ہنیفر؟ یقین نہیں آتا کہ یوزارسیف ابھی صرف 11 سال کا ہوا ہے. میں چاہ رہی ہوں کہ آج تمہیں تبس اور معبد آمون سے آشنا کروں. راضی ہو؟ مجھے مصر کے قدیم آئین و قوانین اور لوگوں کی تہذیب کو جاننے کا بہت اشتیاق ہے. تو آؤ چلے. زلیخا یوزارسیف کو اپنے بیٹے کی طرح چاہتی ہے، نہ کہ منہ بولے بیٹے کی طرح. اپنا کام کرو. یوزارسیف آؤ یہاں بیٹھو. کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں سوار ہونے کے بجائے پیدل چلوں؟ کیوں؟ تخت رواں پسند نہیں تمہیں یا پھر؟ دوسروں کے دوش پر سوار ہونا پسند نہیں. جیسا بانو کہہ رہی ہیں ویسا ہی کرو. حرکت کرو.
वो गर्ब है, दुनियाए मुर्दगान। हम अपने मुर्दों को मूमिया करके नील के मगरिब में दफन करते हैं। गर्ब दुनिया अजीब है। हम अपने मुर्दों के हमरा लिबास, ताम, मशरूबात वगैरह कसीर मिकदार में दफन करते हैं ताकि वो मरने के बाद भी जिंदगी की लज्जतों से बहरामंद होते रहें। कभी कभी चंद खिदमतकारों को भी उनके साथ ही दफन कर देते हैं ताकि वो इनकी खिदमत पर मामूर रहें। यानी जिस्म बोसीदा हो जाने के बाद भी पीने और खाने का मोहताज है। जानती थी तुम ये सवाल जरूर करोगे। हर इंसानी जिस्म दूसरी दुनिया में जाकर बोसीदा हो जाता है। मोमिया हुआ जिस्म महफूज रहता है, लिहाजा रूह जिस्म में दोबारा लौट सकती है। वापस लौटने की सूरत में जिस्म को हयात नौ मिल जाती है और जो चीज़ें वो अपने साथ ले जाता है उससे इस्तेफादा करता है। तो क्या कब्र से मुर्दे को जो जिंदा हो चुका होता है उसे दोबारा बाहर नहीं निकाला जा सकता? बाहर की जिंदगी तो कब्र की जिंदगी से कहीं बेहतर है। मालूम नहीं, मुमकिन ऐसा हो। अगर हमारा यहाँ क़याम ज़्यादा देर का है तो हुक्म दीजिए कि तख्ते रवा को नीचे रख दें। ये लोग थक गए होंगे। नई हरकत करेंगे, तुम परेशान मत हो, इन्हें इसकी आदत है। माबद, ये माबद आमून है। आज हम मिस्रियों के खुदाए अजीम आमून के बेदार होने के मरासिम सुबह बेदारी में शिरकत करेंगे। यानी आमून मिस्रियों का अजीम खुदा गुज़िश्ता शब महवे ख्वाब था? हाँ, आमून और दीगर तमाम खुदा रातों को आराम करते हैं। अगर रात के किसी पहर कोई अपने खुदा से राज़ो न्यास करना चाहे तो फिर वो क्या करे? बंदों को भी चाहिए कि अपने खुदाओं की तरह रात को आराम करें। खुदाओं ने दिन का वक्त बंदों का खुदाओं से राब्ता करने के लिए मखसूस किया। अंदर चले। फ़कत आमून के पैरोकारों और अहलियान मिस्र को दाखिल होने की इजाज़त है। गैर मुतल्लक़ अफराद का दाखिला ममनू है। तमाम काहिन पहले अपने आप को नीले मुक़द्दस से पाक करते हैं। वो सब माबद में दाखिल होने के लिए आमादा खड़े हैं। सिवाय काहिनों के किसी को भी माबद में दाखिल होने की इजाज़त नहीं। इन चीज़ों से आमून को गुस्ल देकर पाक किया जाता है, उसका लिबास तब्दील करके आरास्ता किया जाता है और बेहतरीन अत्र से मुअत्तर करते हैं और इस तरह इसे इबादत के लिए आमादा करते हैं।
یعنی کوئی بھی بندہ خلوت میں یا کسی اور جگہ آمون کی پرستش نہیں کر سکتا؟ نہیں، خدایا نے آمون کی عبادت صرف معبد میں اور خود اس کے سامنے ہی کر سکتے ہیں۔ لیکن میں نے تو سنا ہے کہ خدا ہر جگہ موجود ہے۔ اے ہمارے خداون آمون کی عظیم روح جس نے آسمان کی سمت پرواز کی، زمینی اور مادی جسم کی صورت میں واپس لوٹا اور اپنے بندوں اور پرستاروں کے امور ایک بار پھر اپنے دست قدرت میں لے لے۔ اے خدائے آمون کبیر، اے خدائے عظیم آمون کبیر، اے خدائے عظیم آمون کبیر، خیر و سلامتی کے ساتھ بیدار ہو جا، خیر و سلامتی کے ساتھ بیدار ہو جا۔ اے آمون عظیم، ان نذرانوں اور قربانیوں کے جوہر اصل کو قبول فرماتے ہوئے تناول فرمائیے اور انہیں زمین والوں کے لیے متبرک کیجیے۔ کافی ہے، اٹھا لیجیے اور اسے تقسیم کر دیجیے۔